बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी अच्छी लगे लाइक कीजिए। एक लड़की की कहानी हुमैरा की। हुमैरा कहती हम लोग जो थे, मेरी एक दोस्त थी सफ़ा, मेरी वालदा के बहुत हमारे मोहल्ले में भी रहते थे, हमारे रिश्तेदार नहीं थे। हमारी वालदा का उन वालदा की बहुत दोस्ती, गहरी दोस्ती थी। बच्चों की भी दोस्ती होगी। फिर हम स्कूल भी साथ में जाते थे, एक ही स्कूल था। सफ़ा का भी, उसकी बहन थी मरवा, वो भी। एक उसकी बहुत छोटी बहन थी, भाई भी था, हमारे भाई थे। मैं बिल्कुल लड़की एक थी, इकलौती थी, और मेरे भाई मुझसे बड़े थे। तो हमेशा हम लोग साथ स्कूल जाते। कभी उसका वालिद हमें छोड़ देता, कभी हमारा वालिद छोड़ देता, कभी वो ले आते, कभी हम पैदल चले आते। हम साथ में जाते, साथ में आते। कोई स्कूल का काम होता, पढ़ाई का, हमारी वालदा में उसके पास चली जाती, उसकी वालदा मुझे पढ़ा देती, कोई जो कभी हो, यानी बिल्कुल हम एक दूसरे का सहारा थे। इसी तरह चलता गया, वक्त गुजरता गया। फिर हमें 8वीं क्लास में, हम बड़े हो गए, 8वीं क्लास में पढ़ रहे थे, इम्तिहान हो रहे थे। तो वो लड़की कहने लगी, कहते हम लोग शादियों में साथ में जाते। कहते हमारा एक ही क्या कहते हैं, एक ही हाथ था, हम साथ, हम एक दूसरे के बगैर खाना भी नहीं खाते जब तक हम साथ नहीं बैठते। फिर लड़की कहने लगी, सफ़ा मेरा वालिद जो थे, हम दूसरा घर ख़रीद रहे हैं, दूर जा रहे हैं, उधर हमारे जो नतीजे हम लेने गए। तो उसी वक्त उसने मुझे बात की। मैंने कहा आपने तो नहीं बताया कभी। कहते नहीं, हमें नहीं पता था, हमारा वालिद अभी ये घर बेच दिया है, हम दूसरा बहुत दूर अभी जा रहे हैं। कहते मुझे तो बहुत ये हो गया, क्या कह रही हैं आप? हाँ, जैसे आपने सुना है। फिर मैंने वालदा को कहा, मैंने खाना भी नहीं खाया। मेरी वालदा कह रहे हैं भाई कोई बात नहीं, वो जा रहे हैं तो हम लोग आते जाते रहेंगे, वो भी आएंगे। मैंने कहा ये बात तो नहीं होगी, इधर तो हम पैदल आते पैदल जाते। कहते उन लोगों का मसला है, वो अपना काम कर रहा है, ये बेच रहा है तो और ख़रीदा, दूसरा सस्ता ख़रीदा, इसको फ़रोख्त किया महंगे पैसों में। ये अच्छा महल्ला था, उस थोड़ा दूर गया। इसी तरह वो अपना घर बदलते गए, उसका फिर ये बिज़नेस हो गया। इसी तरह उसने ये नहीं किया कि मैं एक घर में रह जाऊं। वो ये करता, जो घर ख़रीदता था उसी घर में रहता था। पहले इस घर को बेचता, फिर जो घर ख़रीदता उस उधर चला जाता, उधर शिफ्ट हो जाता। बस उन लोगों का सामान हमेशा बांधा रहता, अभी हम कहाँ जा रहे हैं। बस 1 साल में उन लोगों का काम बन जाता, इधर एक सेल कर लेता, दूसरा ख़रीद लेता। कहते फिर वो अच्छे लाभ है खासे हो गए। फिर हमारा बहुत मिलना इतनी ज़्यादा नहीं होता, फिर भी चलते चलते ज़िंदगी गुजरती रही। टीचर हम लोग बन गए, वो भी हम भी। फिर एक ही जगह पर हमें जॉब भी मिल गई। फिर वो लड़की को हुमैरा कहने लगे मेरी शादी हुमैरा की होगी। वो हुमैरा चली गई वहाँ से। मेरा कहती है कई साल तक मैं रब्ता रखा, 2 साल तक। तो हुमैरा कह रही है सफ़ा के साथ। फिर जब इंसान दूर होता है, फिर उस वक़्त इतनी ज़्यादा फ़ोन वगैरह नहीं थे, बहुत महंगे थे। अभी तो चलो एमओ आ गए, तो व्हाट्सएप है, तो बहुत चीज़ें सस्ती बहुत हैं। उस वक़्त इतनी ज़्यादा नहीं थी। फिर मैं जब आई तो वालदा से पूछा हाँ कैसे हैं वो लोग को। कहते हैं तुम भी अपनी ज़िंदगी गुजारो, हमेशा बस सफ़ा के पूछती रहती हो। मैंने कहा मेरी ज़िंदगी का हिस्सा थी, क्योंकि मेरी दोस्त भी वो थी और बहन भी वो थी कि उसके बग़ैर मैं नहीं रह सकती। ठीक है, ज़िंदगी होती है, शौहर होता है, बाप होता है, माँ होती है, लेकिन दोस्त भी होते हैं। लोग होंगे नहीं होंगे, वो लड़की मेरा करेगी, मेरी वो दोस्त थी कि मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा थी। बस मुझे वक्त ने बहुत दूर कर लिया, हालात ने, क्योंकि शादी हो गई। फिर जॉब की वजह से उसकी जॉब और जगह थी। कहती मुझे बिल्कुल उसके बगैर अच्छा नहीं लगता। मैं जब से उससे बात नहीं करती, मुझे बहुत अच्छे बातें करती। लड़की पढ़ाई की बहुत होशियार थी, नमाज़ें पढ़ती, कुरान पढ़ती, अच्छी बातें बताती। कहती उसके बगैर मेरी ज़िंदगी बिल्कुल अधूरी थी जब तक मैं उससे बात नहीं करती। कहती 6 महीने तक हमारा नहीं चलना है, राब्ता नहीं हो सका।
پھر اس کی والدہ کا فون آیا ہماری والدہ کے پاس، کہنے لگی وہ لڑکی بہت بیمار ہے صفا۔ بھئی اس کو کیا ہو گیا ہے؟ کہتی ہے پتہ نہیں، ہم نے دوسرا گھر خریدا، بہت گھر ان لوگوں نے خریدے، ایک تھوڑا بہت دور تھا کہ تھوڑا جنگل میں تھا، جنگل تو نہیں تھا لیکن شہر نوی کالونیاں تھی۔ کہتے وہ ادھر بہت ولا تھا، بہت بڑا پلاٹ تھا۔ وہ اس کے والد نے کہا ابھی ہم یہ گھر نہیں بیچیں گے، کیونکہ اوپر بھی ایک کمرہ تھا۔ وہ کہنے لگے ہمیشہ رہیں گے، ہم جو اور پیسے ہیں وہ کاروبار شروع کریں گے۔ پھر اس کا بھائی بھی بڑا ہو گیا، لڑکیاں بھی دونوں کما رہی تھی، ٹیچر تھی، اس کی تیسری بہن بھی کام کر رہی تھی۔ کہتے وہ ہم نے کہا اس نے اوپر والا کمرہ لے لیا۔ صفا نے ہمیشہ پڑھتی کرتی اور بچیوں کے کام ہوتے تھے اسکول کے، وہ بھی کرتی تھی، بیٹھی رہتی تھی۔ کہتے جب وہیں ہم لوگ گئے تو لڑکی کچھ دنوں کے بعد اس کے حالات خراب ہو گئے، پھر بہت روتی تھی۔ کوئی آتا ہے مجھے مارتا ہے، کوئی میرا گلا دباتا ہے، کون ہے وہ لوگ مجھے کہتے ہیں یہیں مت رہو، یہ تو گھر ہمارا تھا، جاؤ نہیں میں تمہیں مار دوں گی۔ پھر ہم نے شک کہتے، اس کی ماں کہتے مجھے شک تھا، کیونکہ میں جب سے ہم سو جاتے تو ہمارے آواز آتی کچن سے کسی برتنوں کی۔ پھر میں کہتے ہوں بیٹی ہوگی، بیٹا ہوگا، کوئی آیا ہوگا۔ کہتے سب تو سو ہوتے تھے، کبھی دیکھتی یہ لڑکی آ رہی ہے میرا نیچے۔ کہتے میں اسے بات کرتی، مجھے جواب نہیں دیتی تھی، اس کی ماں کہہ رہی ہے، لیکن اس کی ماں کے کسی کو اثرات نہیں تھا، اسی اس کو ہو گئے، صفا کو ہو گئے تھے۔ صفا کہنے لگی پھر ہم تو جب سے میں نے دیکھا تو میرا کہہ رہی ہے وہ بالکل ہوش میں نہیں تھی۔ جب ہم اسے بات کر رہے تھے بھئی کیا تھا، کون لوگ ہیں، کیا کہتے کوئی جواب نہیں دیا وہ لوگ۔ پھر ان لوگوں نے گھر بھی دوسرا لے لیا، وہاں کچھ اس کو چھوڑ دیا، چلو ہماری بیٹی ٹھیک ہو جائے۔ اس کا باپ بار بار یہ بات کرتا ہے یہ میری مجھے نہیں پتا تھا، میری بیٹی کا زندگی برباد ہو گئی ہے۔ کہنے بہت لڑکی بہت کمزور ہو گئی، کھانا پینا اس نے چھوڑ دیا۔ کہتے جب میں دیکھا تو اس وقت ٹھیک تھی، تھوڑی سی بات کر رہی تھی۔ میں نے جو سوال کیے تھے اس نے بہت سارے سوال اچھے اچھے جواب دیے، کئی جواب اس نے صحیح نہیں دیے۔ میں نے کہا جب لوگ انسان مر جاتے ہیں کہاں لے جاتے ہیں اس کا؟ کہنے لگتے اس کو پھینک دیتے ہیں کچرے میں۔ میں نے کہا صفا آپ کیا کہہ رہی ہوں؟ ہم اس کا جنازہ پڑھتے ہیں، نہاتے ہیں، پھر جنازہ پڑھتے ہیں، غسل کرتن اس کا، پھر اس کو قبر میں دفناتے ہیں۔ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا کیا کرتے ہیں۔ تو پھر میں نے کہا اس کا کچھ دماغ بھی خراب ہو گیا اور جنات کا بھی اثرات ہے۔ پھر وہ کھانا پینا اس کی ماں نے کہا اس نے چھوڑ دیا۔ پھر ہم لوگ آتے جاتے، میں نے وہاں سے واپس آ گئی تھی۔ میں نے کہا میں اپنی دوست دیکھ بھال کرتی ہوں۔ پھر میری والدہ ہم بہت جگہ پر لے کر وہ بھی جاتے ہیں، ہمارا والد سب کہتے کوئی فرق نہ پڑا لڑکی۔ پھر وہ بالکل آخر مرحلے میں پہنچی ہوئی تھی، کہتے بس اسی طرح پھر اس کا انتقال ہو گیا۔ پھر ایک مرتبہ ہم جدا ہوئے وہاں سے، محلے سے، دوسری مرتبہ ہم پھر مل گئے، پھر ہم ٹیچر بنے وہاں سے، اسکول سے ساتھ میں تھے، پھر وہاں سے جدا ہوئے، پھر تیسری مرتبہ وہ ہمیشہ گلے میں چھوڑ کے چلی گئی۔ لیکن پھر اس کا والد ابھی یہ ہمیشہ کہتا ہے کہ میں گھر بدلتا رہا، مجھے نہیں پتا تھا میری زندگی بیٹی کی چلی جائے گی، لیکن ایسا تو کوئی نہیں سوچتا۔ اس نے تو اچھا خاصا گھر لیا، لیکن کہتے بہت سستا مل رہا تھا۔ انہیں لوگوں نے کہا چلو یہ گھر بہت دور ہے، اس لیے یہ نہیں پتا تھا وہ لڑکی وہاں نہیں رہے گی۔ کہتے اتنی لڑکی اچھی، اتنی پیاری، کہتے ابھی لوگ کوئی نہیں مانیں گے کہ کیا ہوا اس کو۔ کہتے بہت جلدی مر گئی، جس سے بات کی کیا کوئی مان نہیں رہا تھا۔ یہ تو دنیا جانا ہے سب نے، ابھی ہمارے خیالوں میں آتی ہے، خوابوں میں وہی ہے، لیکن وہ ادھر دنیا میں نہیں۔ ہم جائیں گے، اس نے واپس نہیں آنا۔ اس کی جناتوں نے اس کی زندگی لے لی، لیکن اس کی ماں کو نہیں پتہ چلا وقت پہ۔ اسی وقت جب دیکھتے ہو لڑکی کہہ رہی ہے یہاں کچھ ہے، اور اسی وقت وہ چھوڑ دیتے۔ لیکن وہ لوگ کہنے لگے ہم نے سوچا ہم سامان وغیرہ سب سیٹ کر لیا، کیونکہ ہم پہلے ہمارا ہمیشہ سامان باندھا رہتا، ہم کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ اس وقت ہم نے یہی سوچا کہ ہم ابھی یہیں رہیں گے، کیونکہ واپس نہیں، کہیں اور گھر نہیں جائیں گے۔ اچھا خاصا گھر تھا، بہت کوٹھی تھی، بہت خوبصورت تھی، کب کی ویران تھی،
पता नहीं उन लोगों ने क्यों बेचा, वो भी हो सकता है जिन्नात। फिर आस पास से वाले से पूछा, कहते फिर किसी को होश नहीं था, लड़की ने इतनी सबका जीना हराम कर दिया ना कि बीमार होगी ना वो बहुत। एक तो इंसान जब बीमार होता है घर में, क्या कहते कुरान भी पढ़ते सारा दिन घर में, कहते वो बिल्कुल उसको आराम मिलता। बहुत रोती, अल्लाह ना दिखाए किसी को। पानी देते फेंक देती, खाना नहीं लेती। कहते डॉक्टर के पास ले जाते, वो कहते कुछ भी नहीं है, ठीक है। बस इसी तरह वो चलेगी। अल्लाह ना करे किसी के बच्चों बेटियों के साथ इसी तरह हो। मेरे कोई लोग अच्छे हो जाते हैं लेकिन सफ़ा ठीक ना हो सकी, सफ़ा इस दुनिया से चल बसी। उसने तो सब भी जाना है। तेरे एक मेरा कह रही हो मेरी दोस्त चली गई, कब तक मुझे ये नहीं तो आया। 1 साल हो गया, मुझे बहुत उसकी याद आती। अभी थोड़ी सी, अभी दूसरी मरवा आती है। मरवा भी बिल्कुल अकेली हो गई है। उसकी बहन थी, उसकी दोस्त थी, वो माँ बाप की बड़ी बेटी वही थी, सहारा भी वही थी, लेकिन वो इस दुनिया में नहीं है। चलो भाई, अच्छी तो लगेगी क्योंकि बहुत दर्दनाक कहानी है। अल्लाह करे किसी के साथ ना हो। हम किसी को डरा नहीं रहे। अच्छी लगे इसको लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।